मरी में भी कुछ घुस आए थे और उन्होंने जो टिम्बर माफिया, बिल्डिंग माफिया, प्लाजा माफिया बना दिया, 5-5 लाख में उन्होंने सौदे कर दिए और मरी की सारी खूबसूरती खराब कर दी, रिश्वत खा ली। इंशाअल्लाह ताला इनको आपने सब ने मार भगाना है यहां से कि मरी में सैकड़ों अफराद बर्फ के नीचे दबकर हलाक हो गए, लेकिन वो जो बेहिस हुक्मरान थे उनके कान पे जूं तक नहीं रेंगी। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को कभी घर बैठे देखा? आपकी तकलीफ में आपके साथ खड़े होते हैं और इस इलेक्शन में उससे जवाब मांगना कि वो कहां था जब मरी के लोग मर रहे थे यहां पर। मरी वालों, मरी पंजाब का दिल है, मरी पाकिस्तान का हुस्न है और मरी नवाज शरीफ का भी दिल है और अब मरी मरियम नवाज का भी दिल है। इस खून जमाने वाली सर्दी में, बर्फबारी में आप सब लोग आज इस जलसे में नवाज शरीफ को देखने, उसके साथ अपनी सपोर्ट का इजहार करने तशरीफ लाए हो। मैं आपकी सिर्फ शुक्रगुजार ही नहीं, मैं आपकी मकरूज भी हो गई हूं आज। बहुत बहुत शुक्रिया। मरी पूरे पाकिस्तान के जो सयाह होते हैं उनकी मेजबानी करता है। मरी मेजबान है पूरे पाकिस्तान का, गर्मियों में, सर्दियों में, हर मौसम में। तो फिर जबरदस्त तरक्की भी मरी का हक है इंशाअल्लाह, और वो हक मरी को मिल के रहेगा। अभी भी मरी की चप्पे चप्पे पर जो भी तरक्की है उस पर किसका नाम लिखा है? और पिछले 5 साल में बाकी पाकिस्तान की तरह मरी में भी कुछ घुस आए थे और उन्होंने जो टिम्बर माफिया, बिल्डिंग माफिया, प्लाजा माफिया बना दिया, 5-5 लाख में उन्होंने सौदे कर दिए और मरी की सारी खूबसूरती खराब कर दी, रिश्वत खा ली। इंशाअल्लाह ताला इनको आपने सब ने मार भगाना है यहां से ताकि मरी जो है वो दिन रात तरक्की करे। मरी वालों, मैं आपको एक बात बताना चाहती हूं। अभी 1 साल पहले मैं मरी से चांगला गली जा रही थी तो रास्ते में मेरी छोटी बेटी की तबीयत खराब हो गई तो हमें रेस्क्यू 1122 को बुलाना पड़ा। जब रास्ते में रेस्क्यू 1122 आई तो उन्होंने मेरी बच्ची को डाला अपने एम्बुलेंस में। उन्होंने मुझे कहा आप अपनी गाड़ी में बैठे, आपको DHQ लेकर जाते हैं। मैंने कहा नहीं, मैं रेस्क्यू 1122 में बैठूंगी और मैं देखूंगी कि मरी के अवाम को क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो उस दिन मैंने ये फैसला किया था, मैं अल्लाह ताला को गवाह बना के कहती हूं, उस दिन मैंने ये फैसला किया था कि मरी वालों की दिन रात खिदमत करके उनकी सारी मुश्किलात को आसान करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं जानती हूं यहां पर गैस की मुश्किल है, गैस का मसला है लोगों के घरों में, आपको लकड़ी जलानी पड़ती है। इंशाअल्लाह ताला आपने शेर को वोट दिया और नवाज शरीफ को खिदमत का मौका दिया तो इंशाअल्लाह मरी के घर घर में हम गैस पहुंचाएंगे। मुझे पता है कि पहाड़ों में दूर दूर यहां पर घर बने हुए तो खवातीन को अस्पताल जाते वक्त, बूढ़ों को, बीमारों को पहाड़ों से उतर कर अस्पताल जाते वक्त कितनी तकलीफ होती है। मैं जानती हूं इस बात को। इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन सेहत की सहूलियात आपके दरवाजे पर पहुंचाएंगे और ये नवाज शरीफ साहब की मौजूदगी में मैं ये वादा करके जा रही हूं कि एक स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल मरी को देंगे इंशाअल्लाह ताला। नौजवान यहां पर खड़े हैं, मैं देखती हूं बड़े मेहनती बच्चे हैं, यहां पर जो इंटरनेशनल फूड चेन्स खुली हैं वहां पर काम करते हैं, मैं जानती हूं। तो मैं ये चाहती हूं कि मरी को एक सबसे बेहतरीन जो एजुकेशन की सहूलियात है वो दी जाएं, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी बने मरी के अंदर ताकि मरी के बच्चों को तालीम के लिए कहीं और ना जाना पड़े। मुझे बहुत अफसोस हुआ उस दिन मरी वालों, मैं याद करना चाहती हूं आज, मैं ये अफसोस भी करना चाहती हूं। हादसात अल्लाह ताला की तरफ से कभी हो जाते हैं, खुदा न खास्ता अल्लाह ताला हादसात से सबको महफूज रखे, लेकिन मुझे वो बेहिसी भूलती नहीं कि मरी में सैकड़ों अफराद बर्फ के नीचे दबकर हलाक हो गए, लेकिन वो जो बेहिस हुक्मरान थे उनके कान पे जूं तक नहीं रेंगी और लोग मदद के लिए पुकारते रहे, वो नहीं आए।
یہاں سے پرائم منسٹر ہاؤس کتنا دور ہے مجھے بتاؤ؟ ہیلی کاپٹر میں 10 منٹ اور گاڑی کے اندر 1 گھنٹہ کوئی آیا تھا مدد کے لیے؟ اور اب یاد کرو، چاہے کوئی بھی آفت آ جائے، زلزلہ ہو یا سیلاب ہو، نواز شریف اور شہباز شریف کو کبھی گھر بیٹھے دیکھا؟ آپ کی تکلیف میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، آپ کے دکھ درد میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. اور آج مری میں آپ کو پتہ ہے آج جہاز بھی نہیں آ رہا تھا، ہیلی کاپٹر بھی موسم کی وجہ سے نہیں آ رہا تھا، تو نواز شریف صاحب نے اپنا کل کا جلسہ کینسل کیا اور بائی روڈ مری پہنچے. انہوں نے کہا میں نے مری جانا ہے. تو جو حکمران، ہر حکمران کا، وقت کے حکمران کا فرض ہے اپنی عوام کی خدمت کرنا. جو حکمران یہ فرض نہیں نبھاتا وہ اللہ تعالیٰ کو بھی جواب دے اور وہ آپ کو بھی جواب دے. اور اس الیکشن میں اس سے جواب مانگنا کہ وہ کہاں تھا جب مری کے لوگ مر رہے تھے. یہاں پر مری والوں، یہاں کے زیادہ تر جو مری کے عوام ہیں، میں جانتی ہوں یا وہ مزدوری پیشہ ہیں یا وہ چھوٹے چھوٹے کاروبار جو سیاحت سے منسلک ہیں ان کے ساتھ وابستہ ہیں. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں مری والوں، مجھے ہاتھ اٹھا کے جواب دینا کہ جب نواز شریف آتا ہے تو کاروبار چلتے ہیں نا؟ جب نواز شریف صاحب آتے ہیں تو مزدور کا چولہا جلتا ہے نا؟ میں جانتی ہوں کہ مزدور کے لیے مشکل ہوتا ہے، لیکن نواز شریف کے دور میں مزدور اپنے بچوں کو 2 وقت کی روٹی آرام سے کھلاتا ہے. اور ایک بچے سے سوال پوچھا گیا کہ تم نواز شریف کے جلسے میں کیوں آئے ہو؟ تمہیں کیا پتا جلسے کا؟ 10 سال کا بچہ تھا. اس نے کہا نواز شریف آتا ہے تو آٹا سستا ہوتا ہے. تو مری والوں، 8 فروری کو الیکشن ہے، 2 دن رہ گئے، زیادہ دور نہیں ہے. میں یہ آپ سے کہنا چاہتی ہوں، ایک میں جو بھی یہاں پر بزرگ، نوجوان، بچے بچیاں، مائیں بیٹھی، میں سب سے یہ کہنا چاہتی ہوں، میرا پیغام ہے آپ کے لیے کہ ووٹ کی پرچی کوئی کاغذ کا ٹکڑا نہیں ہوتا. سوچ سمجھ کر ووٹ ڈالنا میرے بھائیوں، کیونکہ ووٹ کی جو پرچی ہوتی ہے وہ آپ کی قسمت کا فیصلہ ہوتا ہے، آپ کی ترقی کا فیصلہ ہوتا ہے، آپ کی آنے والی نسلوں کی ترقی کا فیصلہ ہوتا ہے. اگر آپ چاہتے ہو کہ پاکستان دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے، اگر آپ چاہتے ہو کہ مری کی مشکلات آسان ہو، مری کے مسائل ختم ہو، مری کے مسائل حل ہو، نوجوانوں کے مسائل حل ہو، ان کو روزگار ملے، ان کو اچھی تعلیم ملے، آپ کو اچھی صحت کی سہولیات ملے، آپ کو دانش اسکول جیسا اچھا اسکول ملے، تو پھر شیر پر مہر لگانا. اب دیکھ لو، شیر پر مہر لگاؤ اور پاکستان کو نواز